स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? ठीक ठाक हैं? आज हम फिर आपके सामने हाजिर हैं। चूँकि कल के लेक्चर में हम लोगों ने इस सबक की यानी 6वीं दफ़ा की रीडिंग की थी। अब हम उसकी मज़ीद जो अगली आधी रीडिंग आधे चैप्टर की रह गई है वो कंप्लीट करेंगे। चलिए रीडिंग की तरफ चलते हैं। हामिद ने पूछा, अब्बा जान, अगर कोई पानी में डूब जाए तो उसको इब्तदाई तिब्बी इमदाद किस तरह दी जाए? अब्बा जान ने बताया कि अगर कोई पानी में डूब जाए तो सबसे पहले इस शख्स को उल्टा लिटाकर इसके जिस्म से पानी निकाला जाए। इसके बाद इसे सीधा लिटाकर मसनूई तरीके से इसकी सांस बहाल की जाए, यानी कि किसी वेंटिलेटर के थ्रू या किसी पंप के थ्रू या किसी भी तरह से उसकी मसनूई तरीके से सांस बहाल की जाए, क्योंकि जब गले में पानी चला जाता है तो सांस लेने में दिक्कत होती है। अगर किसी को सांप ने डस लिया हो तो जहाँ सांप ने काटा है उस जगह से 4-5 इंच ऊपर जिस तरफ से खून आ रहा हो रस्सी या कपड़े वगैरह को कसकर बांध दें। सांप के जहर को फ़ौरन किसी ब्लेड वगैरह से खुरच कर निकाल दें। मुतासरा जगह को साबुन और पानी से धोएं और मरीज़ को वक्त ज़ाया किए बगैर फ़ौरन हस्पताल पहुंचा दिया जाए। हामिद अब्बा जान की गुफ्तगू बड़ी दिलचस्पी से सुन रहा था। अब्बा जान ने गुफ्तगू ख़त्म की तो कहने लगे, अब्बा जान, इब्तदाई तिब्बी इमदाद देना कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं? अब्बा जान कहने लगे, हाँ बेटा, इब्तदाई तिब्बी इमदाद की कुछ मशकें की हों और फ़र्स्ट एड बॉक्स मौजूद हो तो ये काम ज़्यादा मुश्किल नहीं। हामिद के पूछने पर अब्बा जान ने बताया, फ़र्स्ट एड बॉक्स ऐसा डिब्बा है जिसमें मरहम पट्टी का सामान यानी रुई का पैकेट, चंद ज़रूरी इक़साम की पट्टियाँ, टिंचर, आयोडीन की बोतल, बोरिक एसिड, ज़ख़्म पर लगाने वाला मरहम और इमरजेंसी में दी जाने वाली अद्वियात शामिल हैं। फ़र्स्ट एड बॉक्स हर घर में होना चाहिए। हामिद के पूछने पर कि क्या महकमा शहरी दिफा का काम सिर्फ लोगों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने तक महदूद होता है? अब्बा जान ने वजाहत के साथ बताया कि महकमा शहरी दिफा जंग और अमन दोनों सूरतों में फ़ाल रहता है। इसके मुलाज़मीन और रज़ाकारों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने में महारत पैदा करने के साथ साथ रस्से की मदद से बुलंदी पर चढ़ने, आग बुझाने, ज़ख्मियों को मुश्किल मकामात से बाहिफाजत निकालने और बुलंद वाला इमारतों से सीढ़ियों के बगैर नीचे लाने की तरबियत भी दी जाती है। जंग के दिनों में यह महकमा शहरियों को बमबारी से महफूज रहने के तरीके बताता है, जिसमें ज़मीन पर लेटना, रेंग कर एक जगह से दूसरी जगह जाना, सीढ़ियों के नीचे पनाह लेना और खंदकें खोदकर खंदकें यानी ज़मीन में गहराई तक गड्ढा खोदना, खोद कर खुद को दुश्मन से महफूज रखना जैसे तरीके खसूसियत से काबिल ज़िक्र है। ये महकमा रज़ाकारों को पहरा देने, घरों में ब्लैक आउट करने यानी कि घरों में लाइट्स वगैरह ऑफ करके अपने घरों में रहना, जंग की सूरत हाल में ऐसे ब्लैक आउट किया जाता है और हल्के हथियार चलाने की तरबियत भी देता है, जिससे लोगों में हौसला और एहसास ज़िम्मेदारी बढ़ता है और वो अपनी और अपने वतन की हिफाजत के लिए कमर बस्ता हो जाते हैं। कमर बस्ता यानी तैयार हो जाते हैं। हामिद ने कहा, अब्बा जान, क्या मेरी उम्र के नौजवान भी महकमा शहरी दिफा से तरबियत पा सकते हैं? क्यों नहीं, तुम्हें और तुम्हारी उम्र के नौजवानों को ये तरबियत हासिल करनी चाहिए। बेहतर होगा कि तुम इस सिलसिले में अपने असातिज़ा से। अब्बा जान, मैं स्कूल जाकर अपने असातिज़ा से बात करूँगा कि वो इब्तदाई तिब्बी इमदाद की तरबियत के लिए महकमा शहरी दिफा से बात करें। मैं अपने दोस्तों के साथ मिलकर ये मशक़ें करूँगा और आइंदा हादसात में ज़ख्मियों की मदद करूँगा। हामिद ने पुरजोश अंदाज में कहा। अब्बा जान ने हामिद को थपकी दी और कहा, शाबाश हामिद, शाबाश। इसके साथ ही हमारी स्टोरी की रीडिंग यानी पढ़ाई ख़त्म होती है। मशक़ी सवालात की तरफ चलते हैं। चूँकि मैंने आपको रीडिंग के दौरान इन सवालात के जवाबात की निशानदही की थी, अब देखते हैं कि आपको उसकी कितनी समझ आई। पहला सवाल है, अब्बा जान ने फ़ोन पर क्या बताया? यकीनन आपके दिमाग में वो बात आ गई होगी। अब्बा जान ने फ़ोन पर बताया कि शहर की बड़ी मार्केट में धमाका हुआ है,
جس کی وجہ سے ہسپتال میں ایمرجنسی لگا دی گئی ہے اور وہ رات کو گھر نہیں آ سکتے۔ بم دھماکے کا سن کر حامد نے کیا سوچا؟ جی آپ نے کیا سوچا؟ بتایا تھا نا آپ کو ریڈنگ میں۔ بم دھماکے کا سن کر حامد نے سوچا کہ کس قدر ظالم لوگ ہیں، خام خواہ بے گناہ شہریوں کو ہلاک کرتے ہیں۔ دھماکہ کرنے والے کون لوگ ہیں؟ اس کی والدہ نے بتایا تھا کہ وہ لوگ دھماکہ کرنے والے جو ہیں وہ ملک اور قوم کے دشمن ہیں، یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو۔ محکمہ شہری دفاع کس لیے قائم کیا گیا ہے؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے آپ کو ایک پیراگراف کی نشاندہی کی تھی کہ محکمہ شہری دفاع کس لیے قائم کیا گیا ہے۔ اس کا جواب کچھ یوں ہوگا کہ ابتدائی طبی امداد کی تربیت کے لیے محکمہ شہری دفاع قائم کیا گیا ہے۔ یہ ادارہ حادثے کی صورت میں زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرتا ہے۔ اگر کسی کے کپڑوں میں آگ لگ جائے تو فوری طور پر کیا کرنا چاہیے؟ اگر کسی کے کپڑوں میں آگ لگ جائے تو دونوں ہاتھوں سے چہرے کو ڈھانپ لے اور زمین پر لوٹنا شروع کر دے۔ دوسرا آدمی پاس ہو تو فوراً جلنے والے پر کپڑا، رضائی یا کوئی موٹا کپڑا ڈال دے اور جس شخص کو آگ لگی ہو اسے بھاگنا نہیں چاہیے۔ جی اسٹوڈنٹس، اب ہم ان مشقی سوالات کو ریٹن فارم میں بھی یعنی کہ جوابات کو دیکھ لیتے ہیں۔ پہلے سوال کا جواب ہے، ابا جان نے فون پر بتایا کہ شہر کی بڑی مارکیٹ میں بم دھماکہ ہوا ہے اور ہسپتال میں ایمرجنسی لگا دی گئی ہے۔ دوسرا سوال تھا، بم دھماکے کا سن کر حامد نے کیا سوچا؟ حامد نے سوچا کہ دھماکہ کرنے والے کس قدر ظالم لوگ ہیں، خام خواہ بے گناہ شہریوں کو ہلاک کر رہے ہیں۔ تیسرا سوال تھا، دھماکہ کرنے والے کون لوگ ہیں؟ دھماکہ کرنے والے ملک اور قوم کے دشمن ہیں، یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو اور خوشحال بنے۔ محکمہ شہری دفاع کس لیے قائم کیا گیا ہے؟ ابتدائی طبی امداد کی تربیت کے لیے محکمہ شہری دفاع قائم کیا گیا ہے۔ یہ ادارہ حادثے کی صورت میں زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرتا ہے۔ اگر کسی کے کپڑوں میں آگ لگ جائے تو فوری طور پر کیا کرنا چاہیے؟ اگر کسی کے کپڑوں کو آگ لگ جائے تو دونوں ہاتھوں سے چہرے کو ڈھانپ لے اور زمین پر لوٹنا شروع کر دے۔ دوسرا آدمی پاس ہو تو فوراً جلنے والے پر کپڑا، رضائی یا کوئی موٹا کپڑا ڈال دے اور جس شخص کو آگ لگی ہو اسے بھاگنا نہیں چاہیے۔ اسٹوڈنٹس، 3 دفعہ آپ کے کویشچن آنسرز میں نے دہرا دیے ہیں، ریڈنگ کے دوران بھی، زبانی بھی اور ریٹن فارم میں بھی۔ اب تو آپ کو یاد ہو جانے چاہیے اور انہی سوالات کے جوابات کے ساتھ ساتھ آپ کو خلاصے کے پوائنٹس بھی ملتے ہیں۔ جی اسٹوڈنٹس، آپ کی ایکسرسائز میں کویشچن نمبر 5 ہے، الفاظ جملے، جیسے کہ الفاظ جملے بھی ہم آپ کو خود سے لکھ کے دکھاتے ہیں۔ تو یہاں پر ہے پہلا لفظ لپک کر، یعنی بھاگ کر کسی چیز کو اچک لینا، پکڑ لینا۔ احمد نے لپک کر فون اٹھایا۔ ایمرجنسی، ہنگامی حالات میں ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی جاتی ہے۔ خواہ خواہ کسی سے جھگڑنا غلط عادت ہے۔ گامزن، ہمارا ملک دن بدن ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ خواہ کے جملے میں آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ کس قدر دہشت گرد، کس قدر ظالم ہے، خام خواہ بے گناہ لوگوں کا خون بہاتے ہیں۔ خوشحال، اکرم نے دن رات محنت کی اور جلد ہی خوشحال ہو گیا۔ اہتمام، ہمارے اسکول میں تقریری مقابلے کا اہتمام کیا گیا۔ رکاوٹ، کسی بھی قسم کی رکاوٹ محنتی انسان کی راہ میں حائل نہیں ہو سکتی۔ رونما، شہر میں ایک عجیب واقعہ رونما ہوا۔ حمائل، ابا جان کے آتے ہی ابیہا نے ان کے گلے میں بازو حمائل کر دیا۔ جی اسٹوڈنٹس، الفاظ جملے بھی ہو گئے۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔